अस्सलाम वालेकुम, खबरदार में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन हज़रात, हम आपको लिए चलते हैं डमी म्यूजियम इस्लामाबाद, जहां मरियम नवाज शरीफ मीडिया से खिताब करने जा रही हैं। मियां दे नारे बचन गए, मियां दे नारे बचन गए। आई आई पीटीआई, आई आई पीटीआई अब राज करेगी। आप पागल तो नहीं है? आप हमारे नारे भी लगा रहे हैं और पीटीआई के भी। मैडम ਅਸੀਂ एहतजाज कर रहे हैं, नारे नहीं ला रहे। अपने चाचे को कह के सारी वर्दियां चेंज करा लो। और तुम लाहौर पुलिस इस्लामाबाद कैसे पहुंची हुई है? और सारे पर्सनल सिक्योरिटी है इन्हां दी। अच्छा, तो आप पर्सनल सिक्योरिटी हैं? मैं एक जरूरी बात करने आई हूँ आफ्ताब साहब, आपके बीच में शुरू हो गए। नहीं, मैंने नहीं, वो नारे शुरू हो गए थे। जी जी प्लीज। पाजी ने भी नारा लाना है जी। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगी उन लोगों का जो हमारे लिए धूप में खड़े हुए, जिन्होंने हमारे लिए दरियां बिछाई, जिन्होंने हमारे लिए चावल उगाए। चावल उगाए? तो अब सबको चावल ही सर्व होंगे ना, उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहिए जिन्होंने चावल उगाए हैं। हाँ जी, चावल और आइसक्रीम से तवाज़ो की गई थी। और फिटे मुंह ऐसे कंट्रास्ट था और हनीफ चावला दी आइसक्रीम पापा खाई जान दे। सर मैं समझा रहता है तो चाचे ने कहा कि सारी वर्दियां तो चेंज कराओ। तुम्हें वर्दी में प्रॉब्लम क्या है? हर बड़ी गर्मी है, सिर्फ साढ़े नाल ज्यादती हो रही है। बाकी तुम किसी भी शहर चले जाओ, वो कालियां वर्दियां पा के फिर रहे हैं पुरानियां ही। यार हम यहाँ पर प्रेस टॉक करने आए और इसकी अपनी तकरीर खत्म नहीं हो रही। किसकी? टीरे दी और के दी। प्लीज घर में मैं शुक्रिया अदा करना चाहती। क्यों सलूट मारती जा रही हो तुम? अफसर ने जी की कर दे ड्यूटी। वो कौन सा होता है उनके पास? कमाल कर रही हो। हाँ, वजीर आजम की धी अफसर नहीं होती। शर्म करो, तुम खुद पुलिस ऑफिसर हो और खामखा एक सिविलियन को सलूट पे सलूट मारती जा रही हो। इस भाई दी गल ते ना जाना, पागल है जी। मैडम वो चाचे ने कहा सारी वर्दियां चेंज करा दो। कुछ तकरीर करो। जी, मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगी उन सहाफी भाइयों का जो मेरे इंतजार में सड़कों पर खड़े रहे। अच्छा जी, मैं जानना चाहता हूँ, डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज फ्रॉम पाकिस्तान, इसका क्या मतलब है? ये किसी बेवकूफ ने गलती से लिखवा दिया है। हमारी पार्टी में कुछ ऐसे लोग हैं जो गलतियां करते हैं। नहीं, लेकिन इसका तुक क्या है? डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज फ्रॉम पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान से इंतकाम लेने का बेहतरीन तरीका जमहूरियत है। नहीं, असल में वो नीचे लिखवाना चाहता था ब्रैकेट पे फ्रॉम पाकिस्तानी, तो ये गलती से लिखा गया फ्रॉम पाकिस्तान। तो हु इज पाकिस्तानी? ये हमारा वो वर्कर जो थोड़ा सा हिला हुआ है। हमारे सारे वर्कर तकरीबन हिले हुए हैं। मैडम वो चाचे ने कहा कि वर्दियां तो चेंज करा दो। पर रस्ता दे, निके मियां साहब आ रहे हैं, किताबा फड़ के खलोते हो। आ जाओ, कुछ नहीं कहते, आ जाओ, इधर आ जाओ। ये मियां साहब नहीं, ये मजनून है। अच्छा, छोटे मियां साहब ने आने में इतनी देर क्यों कर दी? मैं जेआईटी के काम कर रहा था जी। कुछ असल जेआईटी ने रोटी मंगानी हो ना तो इन्हें बुला लेंदे ने। वैसे जितने फेरे बेचारे छोटे मियां साहब को लगवाए गए हैं, मेरा नहीं ख्याल किसी और ने लगाए हो। मिनते जीआईटी ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ ਹੁਣ। वैसे इंसाफ का तकाजा है वे इन्होंने प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए। प्राइम मिनिस्टर के तौर पे जो ताजा तरीन नाम आ रहा है, इंटरम प्राइम मिनिस्टर, वो कैप्टन सफदर है। हो सकता है कि यही वजह हो कि लाहौर वाले बाप बेटा पीछे नहीं खड़े थे। हाँ जी, चीफ मिनिस्टर पंजाब क्यों नहीं आपके साथ आए? उनके साहबजादे हमजा शहबाज क्यों नहीं आए? हो सकता है कि आ ही जाए। अगर आ जाना तो साड़ी वर्दियां चेंज करवा देना। तेरा मसला की है? अच्छा जी, शुक्रिया अदा करने से अगर फुर्सत होगी हो तो कोई काम की बात भी करें और मीडिया के कुछ सवालों का जवाब भी देना है आपने। प्लीज गो अहेड। जी आफ्ताब साहब, मैं वहाँ गई, मैंने वहाँ हर सवाल का ठीक ठीक जवाब दिया। आपको कैसे पता चला कि हर सवाल का जवाब ठीक था? वो बिचू कहते रहने ना, वेरी गुड, एक्सीलेंट। उन्होंने पूछा फ्लैट कितने दे लाए से? इन्होंने कहा 600 अरब दे। उन्होंने कहा वेरी गुड। मुड़े आख्या कि पैसे कतरी शहजादे ने दिते सन? इन्हें कहा जी, उन्हें कहा एक्सीलेंट। उन्होंने पूछा दुबईयों कदर पैसे किवें गए? इन्होंने कहा एवें। उन्होंने कहा वेरी गुड। आफ्ताब साहब, आप इनकी बकबक पे ध्यान ना दें। नहीं, मैं बिल्कुल नहीं दे रहा। सवाल कुछ और हुए थे। बताइए ना, क्या क्या सवाल हुए थे? इसे छोड़े ना आप। बात सिर्फ ये है कि मेरे सवाल का जवाब उनके पास नहीं था। आपका सवाल क्या था? सवाल सिर्फ ये है, आपसे भी और जेआईटी से भी, कि मेरे खानदान का कसूर क्या है। इसका जवाब मैं देता हूँ। हाँ जी, खान साहब आप दें। इन्हें किसने बुलाया है? इनके पास राइट ही नहीं बात करने का। बिल्कुल सही बात है। ये यहाँ पे क्या कर रहे हैं भाई? मेरी बात सुने। हमें कोई बात नहीं सुननी आप। देखिए आफ्ताब, आफ्ताब साहब हमारी बात सुनने के लिए बैठे हैं, इनकी बात सुनने के नहीं लिए? नहीं, आप खान साहब एक लम्हे के लिए रुक जाएं जरा, वो अपना मौकफ बयान कर लें। भाई मौकफ क्या सुनूं मैं उनका? उन्होंने जो सवाल किया है मुझे उसका जवाब देने दो। वो सवाल उन्होंने जेआईटी वालों से किया है। तो सीधी तरह कहे ना कि जेआईटी में आप बैठे हुए हैं। कैसी बातें कर रहे हैं आफ्ताब? अल्लाह की कसम मैं यहाँ बैठा हूँ। क्यों बताएं मैं यहाँ से उठा हूँ? मैं उठ के गया हूँ जेआईटी?
میں نے تو اس کی شکل تک نہیں دیکھی. اور وہ تو محاوراتن بات کریں. خان صاحب ایک تو آپ کو بات کی سمجھ بہت لیٹ آتی. جواب لے لو, انہوں غش پہن آلا ہے. جی خان صاحب. خان صاحب آفتاب کیوں آپ ہم سے پوچھیں؟ یار اب میں تو آفتاب میری بات سنیں. خان صاحب کو صرف بات مکمل کر لینے دیں. نہیں کیوں کرنے دیں ان کو؟ باجی کر لینے دیں. انہوں نے پوچھا ہے ہمارا قصور کیا ہے. جی. میں ہسٹری سے آپ کو بتاتا ہوں. لو جی ایسی بیٹھ جائیے, انہیں بہت لمبی گل کرنی ہے. اچھا جی, آپ صرف ایک فقرہ بول سکتے ہیں, ایک فقرہ. یار کیسے فکرے میں بتاؤں. میں نے جاتی عمرہ سے بات شروع کرنی ہے اور پھر یہاں تک پہنچ رہے ہیں. جاتی عمرہ رائیونڈ والا یا ترن تارن والا؟ ترن تارن ہندوستان والا. اچھا بولیے ایک فقرہ آپ کے پاس. وہ فکرہ تو یہ بول چکے ہیں, ان کے پاس تو کچھ اور ہے ہی نہیں بولنے کو. اچھا نہیں, میری گزارش پہ آپ انہیں ایک فقرہ صرف بول لینے دیں. آفتاب, ایک غریب لوہار سوا مرلے کے مکان سے اٹھ کے یہاں آتا ہے. اس ملک میں فکرہ ختم, فکرہ ختم. نہیں ابھی فقرہ بیچ میں پہنچا. اچھا جی پھر وہ خاندان اس غریب ترین ملک میں آ کر دنیا کے 500 امیر ترین خاندانوں میں کیسے ہو گیا؟ ہاں جی. آپ نے کبھی ریگز ٹو ریچز کتاب پڑھی ہے؟ یہ کیا ہوتا ہے؟ ریگز ٹو ریچز ایک سٹوری کے طور پہ, ایک کہانی کے طور پہ سناتے ہیں کہ چیتھڑوں سے لوگ دیکھیں کیسے پوشاک تک پہنچے, کیسے امیر کبیر ہو گئے. یہ امریکہ کے بڑے مشہور لوگ اس میں آتے ہیں. کارنیگی نے اس پہ بہت کچھ لکھ رکھا ہے, راکے فیلر نے لکھ رکھا ہے. تو اس کا کیا مطلب کیا ہے؟ تو ہم بھی ریگز ٹو ریچز ہے نا. مسئلہ ہی یہی ہے کہ اقتدار میں آ کر اگر آپ امیر ہوئے تو کیا ہوئے. یقین کیجئے اگر آپ واقعی ریگز ٹو ریچز جینوین کہانی ہوتے, میں آپ کو خود سلوٹ کرتا, جیسے یہ بےہودہ سلوٹ کر رہی ہے نا یہ لیڈی آفیسر. آپ تیرا بیڑا غرق. لو جی پہلے اکھ دا مسئلہ سی, ہن لت نوں بھی ٹیڑا ہو گیا ہے. تمیز کر میں اے بوٹا بھی ریگ ٹو ریچز سی. یار میں سیریس ایک بات کر رہا ہوں, کنکلوڈ کرنے دو گے کہ نہیں؟ جی. میں یہ کہہ رہا تھا کہ اقتدار میں آ کر جو امیر ہوا نا اس نے کوئی کمال نہیں کیا. ہماری ٹریجڈی یہ ہے کہ اکثریت ہمارے ہاں جو عمرا کی ایک فوج ہے, ظفر موج ہے, جس کے گرد گھیرا تنگ ہونا بہت ضروری ہے. تو حساب کتاب دے دیں, منی ٹریلز دے دیں, جو ہے. صرف ایک خاندان نہیں, میں اس چیز کے بھی سخت خلاف ہوں کہ ایک ہی خاندان کی آپ تطہیر کرتے چلے جائیں. نو, سب خاندان انوالو کرنے ہیں جنہوں نے سیاست کو سیڑھی بنا کے اربوں کمائے. میڈم پتہ نہیں کوئی گورنمنٹ آنے کے نہیں, چاچے نے کہا کہ وردیاں تو چینج کرا دو. آفتاب, یہ کہتے ہیں کہ 1937 سے ہمارا احتساب ہو رہا ہے, تو کیا یہ پاکستان بننے سے پہلے بھی یہی کچھ کرتے تھے؟ نہیں پہلے یہ نہیں کرتے تھے, پہلے اقتدار میں بھی نہیں تھے. بہت سی باتیں خواتین و حضرات اس طرح سے ہوتی رہی ہیں جو سیاق و سباق سے ہٹ کے اور کم وقت میں کر دی گئی. مثلا یہ کہنا کہ ہماری وجہ سے آپ کے پاس وہ اسلحہ آیا جو 65 میں استعمال ہوا, آج تک شہباز شریف نے یا ان کے کسی ترجمان نے اس کو ایکسپلین نہیں کیا. ہوا یہ کہ شریف خاندان کا بزنس پہلی مرتبہ ترنگ میں آیا وہ 50s تھے, ارلی 50s. کورین وار کے بعد بے پناہ ضرورت تھی لوہے کی, بہت سارا را مٹیریل باہر سے بلوا کر, اور یہ چونکہ ان کا کام ڈھلائی تھا, انہوں نے بہت مدد کی. اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ بہت سا اسلحہ جو 65 میں استعمال ہوا, وہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ سارے کا سارا انہوں نے مینوفیکچر کیا, لیکن ان کی مینوفیکچرنگ کام ضرور آئی. یہ ارلی 50s کا ریفرنس دینا بھول گئے. کورین وار اور کورین وار کے ثمرات بھی, اور بہت ساری وارز کے ثمرات, میں سمجھتا ہوں کہ افغان وار کے ثمرات سب سے زیادہ یوٹیلائز اس خاندان نے کیے ہیں, فائنینشلی نہیں تو پولیٹیکلی ضرور کیے ہیں. ویسے سر میرا آپ سے ایک سوال ہے. میرے سے کیوں سوال کرتے ہیں آپ؟ مریم صاحبہ سے کیجئے. سر ان کو تو فرصت ہی نہیں شکریہ ادا کرنے سے. یہ آواز تو لگتا ہے پانڈے کا جی. آپ سے میرا سوال ہے. جی. انہیں تو ان کو کرایہ لینا جی. سوال یہ ہے کہ ان کے ساتھ کوئی رائت بھی ہوگی یا کام ختم ہو گیا ہے؟ کام ان کا میرے حساب سے تو ختم ہو گیا, یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ پہنچ چکے ہیں. بات یہ ہے آفتاب صاحب, ہمیں کوئی روح رعایت نہیں چاہیے تھی, سیاسی شہادت چاہیے تھی, وہ ہمیں مل گئی. اس نے کہا آپ کو سیاسی شہادت مل گئی ہے؟ اس نے اب آپ خود بتائیے کہ ڈیموکریسی ڈی ریل کر کے آپ کو کیا ملے گا؟ اس جیسی ڈیموکریسی ڈی ریل نہیں, کرش ہو جانی چاہیے, فنش ہو جانی چاہیے فار ایور. یہ ڈیموکریسی نہیں, یہ اولیگارکی کی بھی بدترین قسم ہے. میں تو ہمیشہ یہ گزارش کرتا ہوں کہ ڈیموکریسی کی پیروڈی ہو رہی ہے اس ملک. مجھے ایک بات کا جواب دیجیے. جی جناب. بار بار جی آئی ٹی والے مجھے کیوں بلا لیتے ہیں؟ میں نے کیا کیا ہے؟ اس لیے کہ یہ آغاز آپ نے کیا تھا, وہ آپ نے ایک گفتگو کی جس میں 25-30 مرتبہ الحمدللہ کا استعمال کیا تھا, اس وجہ سے پھر آپ کی باری آتی ہے. آفتاب منی ٹریل بھی ان دونوں بھائیوں کے پاس ہے, یہ دے نہیں رہے. بس کر دیجئے,
हाँ साहब बस कर दीजिए, फिक्र खत्म हो गया आपका। मैं ही फेस कर रहा हूँ जीआईटी को, और तो कोई नहीं कर रहा। मैडम आपसे मेरा एक सवाल है। अभी नहीं, आपको बाद में सब सवालों के जवाब देंगे। बाद में कब? जब हुकूमत खत्म हो जाएगी। साड़ी वर्दियां तो चाचे नु क्या के चेंज सर मेरी एक सजेशन है कि नहीं, वो क्या? ऐतकी जेड़ा फैसला आवे वो उर्दू विच आवे, नहीं तो इन्हें मठियाई मोड़ खा लेनी। दुर दुर नागी ये दे नारे, ये दे नारे, अच्छा खान साहब ने भी 2 बार हाथ चुके हैं। अच्छा जी, किसी और का कोई सवाल है तो कर सकता है। जी मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ। तू बकवास बंद कर। Good news, Rat will take a break. Stay with us.